12 किलो का है साइज। ముందు స్టీల్ वाला बाल्टी साधा हो पै केनू न साधा हो सादर वाला बाल्टी सादर वाला केनू नदी पै टपू नदी सादा टपू नदी दंड समवारू न मुंग साधा हो हम बे साधा हो वगैरह बसर या शीश साधा हो कम शीश साधा वाले ओस बने न सादी की मुंगे साधा होता ना देखिए स्टील नमता हां पर मुंग साधा करा दा स्टील वाला दे ख्याल की दादा और दा शरीय खाने तरमास थे de gaड़े बांधे स्क्रीम खर्चाई और शुमान वाला जा मशीन से देखिए लास्ट कार सामा दे होता मशीन कार सामा द मशीन कार बगे नो निश्ता बस जाया गोला बगे म मशीन वाल छे नो टोल जने बला सा छे हां مثلا دې نو څه څه جوړي ساتواله बस केन हम साधो तब साधो पलाई साधो और यो शी साधो करने चा सब पका लिया का साधो बाल्टे शो कैन शो टब शो बंबू शो मारा जी साधारण से शे आले का शी साधो दा पे पलाई दिरा साधो करे दा शी न साधो पे बना बांधे सरट पकारी का सल्लू को पकारी 50 रुपए पकारी 100 रुपए सलियो रुपए से सारा जाजे कम से पकारी का ना मौजूदा है शुद्ध सारा जा रहा हो किरा सर ولا لا خبر بس ده जा रहे हैं किरा तो खबर Sada gole chare. Dikri chola ya. Mabudi mak. Zara o kira sara? Wala la khobari. Basta
زمونږ د سټیل ډېر د سټیلو کار کوو ولې که نه دا پی والا ډېر د سټیلو کار خوښوي هلته پې هغه کومیټې والا هم راځي که نه بیا یې اوچتوي بوزي یې پیش وي او د صادري هم جوړو او جي مطلب هغه دی دا کاروبار سیزن والا یم که نه نه زمونږ شکر دی هر ټایم کاري پیش مونږ سیزن کې یخنۍ کې سموارونه جوړو د اوبو ګرمولو دپاره ګرمۍ کې بیا کینونه جوړو غټ اختر کې تیکو انګیټۍ جوړو پیش سکریمې پیټۍ شوې دا Gracias.